अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान की गिरफ्तारी कैसे हुई, किसने अहकामात दिए, इसका फ़ायदा कौन उठाना चाहता है, अदालत क्या फ़ैसला देना चाहती है, नामालूम अफराद क्या प्रेशर दे रहे हैं, एक एक नुक्ते के ऊपर बात करूंगा और ये नहायत ही अहम ख़बरें हैं। आप इस सारे किस्से को जान लेंगे कि इससे पहले क्या होता रहा, आज किसने ऐसे करवाया और इमरान खान साहब के साथ मुस्तकबिल में क्या होगा। पहला नुक्ता, इमरान खान को गिरफ़्तार करने के अहकामात किसने दिए। हुकूमत ने अहकामात दिए, वज़ीर-ए-आज़म हाउस से अहकामात जारी हुए, आर्मी चीफ़ से मशावरत हुई, आर्मी चीफ़ ने हामी भरी, जिसके बाद रेंजर्स आई, नैब को मोहरा बनाया गया। एक ऐसा केस जो ज़मीन के ऊपर पहले से मौजूद नहीं था, आनन फानन आया और उसी केस के अंदर जो इमरान खान हाई कोर्ट में चीफ़ जस्टिस के पास बाकी पहले से बने केसों में पेश होना चाहते थे, उसमें उनको अचानक से गिरफ़्तार कर लिया गया। मर्ज़ी किसकी शामिल थी और इमरान खान से नामालूम अफराद के सवालात। अब जब नैब की कस्टडी में है इमरान खान तो किस तरह से सवालात हुए, उससे पहले मर्ज़ी किसकी शामिल थी। मैं पहले नुक्ते को फिर लिंक करता हूँ। तमाम लोगों की मर्ज़ी शामिल थी, उसमें शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरियम नवाज शरीफ साहिबा, मौलाना फजल रहमान, आसिफ अली जरदारी और प्लस इस्टेब्लिशमेंट के लोगों की सब की मर्ज़ी थी और हतमी फ़ैसला करके तमाम लोगों की मर्ज़ी और मंशा को शामिल करके इमरान खान को गिरफ़्तार किया गया। जब नैब की कस्टडी में है तो इमरान खान साहब का मेडिकल करवाया गया नैब के दफ्तर के अंदर ही। कबल अज़ वक्त बता देते हैं कि उनकी मेडिकल रिपोर्ट 70 सालों की उम्र में भी ठीक आएगी, कि बिल्कुल फ़िट हैं। गलत खबर ये आ सकती है कि इमरान खान के हवाले से कोई डॉक्टर ये भी लिख के दे सकता है नशा करते हैं, जैसे कि ये कहते रहे, एक दिन जेल में नहीं गुजार सकते, गिरफ़्तारी से डरते हैं। इमरान खान गिरफ़्तार हो गए, अब देखते हैं कि किसके शक यकीन में बदलते हैं और क्या चीज़ें होती हैं। और नामालूम अफराद ने, जहाँ पर नैब ने सवालात किए, वहीं पर नामालूम अफराद ने इमरान खान साहब से सवालात पूछे। अब आप हैरान होंगे कि ये नामालूम अफराद कौन है। हैरान होने की क्या बात है, आपको पता है। अब आप जानना चाहते होंगे किस नौइयत के सवालात पूछे गए। पहला सवाल एक ही है इस सदी का, हमारे ख़िलाफ़ क्यों बोलते हैं, सबूत क्या आपके पास, हमारे फ़लाँ फैसल नसीर साहब का नाम क्यों लिया, क्या एविडेंस हैं, और इमरान खान को इस तरह से कभी आंखें बांधी जाएंगी, कभी उनको भूखा रखा जाएगा, उनको शायद टॉयलेट में ना जाने दिया जाए, तो इस तरह का टॉर्चर हो सकता है। बाकी आप बेफिक्र रहिए, यकीनन ऐसे सियासतदान के साथ या किसी के भी साथ भी ऐसे नहीं होना चाहिए कि किसी के साथ फ़िज़िकल जो है वो तशद्दुद किया जाए और चीज़ें की जाएँ। ताहम उनसे सवालात का सिलसिला शुरू हो गया। कुछ लोग हो सकता है मास्क पहन के आएँ, कुछ हो सकता है नकाब पहन के आएँ, उनके सामने वही आएँ जिनके वो नाम लेते थे, ताहम सवालात का सिलसिला शुरू है। ये कब तक होगा, ये सिलसिला जो है मुझे लगता है कि 14 दिनों तक या कम अज़ कम एक हफ़्ते तक इमरान खान साहब उन लोगों की कस्टडी में रहेंगे जो इनको गिरफ़्तार करना चाहते थे, और उन लोगों की ख्वाहिश पूरी होगी जो इमरान खान को गिरफ़्तार करना चाहते थे। लगता ये है कि लेवल प्लाइंग फील्ड जो है बेहतरीन तरीके से लेवल हो रही है। अब देखिए कि आप लोग इस इंतज़ार में होंगे कि जिस अदालत में पेश होना था उसी अदालत के जज साहब ने कहा कि ये गैर कानूनी कार्रवाई है, ये गैर कानूनी गिरफ़्तारी है, तो ज़ाहिर है उसके ऊपर अदालत ने फ़ैसला देना है। अदालत ने अपने रिमार्क्स लिख दिए, पेपर तैयार हो गए, टाइपराइटर ने टाइपिंग कर ली। अदालतें तो रात 9 बजे तक तो नहीं खुली रहती। अब जब अदालत ने फ़ैसला कर लिया लेकिन सुनाया नहीं, फ़ैसला महफूज हो गया। जब महफूज हुआ तो बीच में किसी की कॉल आई होगी जिस वजह से वो फ़ैसला सुना नहीं रहे, वही हुआ जिसका डर था। बिल्कुल नामालूम अफराद की मुख्तलिफ़ जगहों से कॉलें आई और चीफ़ साहब को कहा कि देखिए आप इमरान खान को ज़मानत के ऊपर रिहा करने का और कानूनी का हुक्म देंगे और इस गिरफ़्तारी को गैर कानूनी करार देंगे। तो जब आप ऐसे करेंगे तो उसके बरक्स क्या होगा, आपका फ़ैसला जो है कबूल कर लिया जाएगा, मगर हुकूमत जो है और वो बाकी लोग मिल के एक नए केस में गिरफ़्तारी डाल देंगे, नैब फिर से गिरफ़्तारी डाल देगी, तो एक फ़ैसला उनके हक़ में आएगा और फिर से नए केस बना के या पुराने किसी केस के अंदर गिरफ़्तारी डाल के नैब फिर भी पास रखेगी। वही हाल होगा, कभी सिंध, कभी लाहौर, कभी कोयटा, कभी तोशाखाना, कभी जज के ऊपर तौहीन वाला केस, कोई भी केस उठ सकता है। 150 ऑप्शन है उनके पास। तो अदालत का जो फ़ैसला महफूज हुआ है वो इसलिए नहीं सुना रहे कि वो फ़ैसला सुनाया भी जाएगा, अमल नहीं होगा, चूँकि नए केस के ऊपर फिर से इमरान खान की गिरफ़्तारी डाल दी जाएगी। तो अब तक ये कशमकश जो है वो चल रही है और हुकूमत इस तरीके से, जिन लोगों ने ये प्लान किया था उनके पास अगले 2-3 प्लान और ऑप्शंस भी मौजूद हैं। एक में बचेंगे, दूसरे में हो जाएंगे। अब देखिए कि सूरत हाल का फ़ायदा कौन उठाना चाहता है, इसका फ़ायदा किसको होगा। मरियम साहिबा ने ये कहा गिरफ़्तार हो गए, हमारी ख्वाहिश पूरी हो गई, हो सकता है बुशरा बीबी भी गिरफ़्तार हो जाएँ। इसका फ़ायदा ये है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा कहती हैं कि इमरान खान की तंजीम को कालदम करार दे दिया जाए, यानी कि ये सरे से PTI को जमात ही नहीं, ये जो है दहशत गर्द लोग हैं,
ان کو کالعدم قرار دے دیں تاکہ یہ انتخابات میں حصہ ہی نہ لیں، انتخابات کے بارے میں بات ہی نہ کریں اور ان کو اندر رکھیے، اور جب باہر آنے والے ہوں گے تو ہو سکتا ہے میاں صاحب کی طرح 5 سالوں کے لیے نااہل ہو جائیں، لیکن وہ اس لیے نہیں ہوں گے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال جو ہیں وہ آئین کے اوپر عمل درآمد کروانا چاہتے ہیں، ان کی ساس کو انہوں نے پی ٹی آئی کی ورکر بنا دیا۔ تو اس وقت کی صورتحال کا فائدہ مسلم لیگ نون خاص کر اور بالخصوص نواز شریف صاحب اور مریم نواز شریف صاحبہ اٹھانا چاہتی ہیں۔ لندن کے میں جو نواز شریف صاحب ہیں سابق وزیر اعظم، اور شہباز شریف صاحب موجودہ وزیر اعظم، ان کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا۔ اضافے کے ساتھ ساتھ کیا ہوا کہ شہباز شریف صاحب نے اپنے 4 دن کا دورہ اور بڑھا دیا۔ اضافہ مشکلات میں اس طرح سے ہوا کہ ایون فیلڈ ہاؤس کے باہر لوگ جمع ہو گئے۔ اب یہ جب بھی یہاں باہر نکلیں گے، اللہ نہ کرے ایسی چیزیں ہوں، تو لگتا یہ ہے کہ ان کی گاڑیوں کا بھی پیچھا کیا جائے گا۔ احتجاج تو روزانہ ہوگا، لوگ ایموشنل ہیں، اس ملک کے اندر مائیں جو ہیں وہ نوافل بھی پڑھ رہی ہیں، وہ رو بھی رہی ہیں، ظاہر ان لوگوں کو ہمدردی ہے۔ اور واحد عمران خان ہیں جو اوورسیز کے اندر جو 1 کروڑ ہیں اس میں سب سے زیادہ پسند کیے جانے والے سیاستدان ہیں۔ لوگوں کے بلڈ پریشر ہائی ہیں، جس کو ڈائبٹیز تھی اس کو بھی فکر ہے، جس کا بلڈ پریشر کا مسئلہ تھا اس کے لیے مزید دشواری ہے، اور لوگوں کو ایموشنل پن دیکھنے میں آ رہا ہے اوورسیز کے اندر، اور وہیں پہ احتجاج بھی ہو رہا ہے۔ اور یہ صورتحال شریف فیملی کے لیے، موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے لیے اب گھر کے باہر نکل کے کافی پینا بھی محال ہو چکا ہے۔ اب آگے چل کے بات کرتے ہیں کہ ٹویٹر، فیس بک اور جو باقی سوشل میڈیا کے ذرائع تھے، سورسز تھے، ان کو آپ کی اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر جہاں پہ ملٹری ڈیموکریسی ہے وہاں پہ بند کر دیا گیا۔ آپ کے بنیادی انسانی حقوق جو تھے وہ مسخ کر دیے گئے، اور عمران خان کی گرفتاری کے بعد انٹرنیٹ بند کرنے کے احکامات بھی جاری ہو چکے ہیں بڑے شہروں میں، اور تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارم جو ہیں ان کو ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد آگے چیزیں کیا ہوں گی، اور ان حالات کو سنبھالنے کے لیے، حالات کو بہتر کرنے کے لیے کون کیا کام کر رہا ہے۔ اس سلسلے میں جو اس وقت کپتان پی ٹی آئی کے شاہ محمود قریشی صاحب، انہوں نے عسکری حکام کے ساتھ بات چیت شروع کر دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو ہیں کوئی جھگڑا نہیں چاہتے، ہمارا فوج کے ساتھ کوئی ایشو نہیں ہے، ہم آج میں مفاہمت چاہتے ہیں۔ عسکری حکام سے انہوں نے رابطے کیے ہیں، کیا یہ بے وقت رابطے ہیں یا با وقت رابطے ہیں؟ کیا وہ وقت گزر گیا جب کوئی بات ماننی تھی اور مذاکرات کرنے تھے، یا اب بھی وقت باقی ہے؟ اگر شاہ محمود قریشی صاحب ان سے رابطے کر رہے ہیں تو یقیناً جس طرح سے عوام کا کسی حد تک پریشر آیا ہے، 23 کروڑ عوام تھی، 2300 بھی نہیں نکلے، چند ہزار نکلے، لیکن مختلف جگہوں کے اوپر اگر دیکھا جائے تو پورے پاکستان کے اندر 30,000 سے زائد لوگ نہیں تھے۔ پنڈی کے اندر زیادہ ریاکشن دیکھنے کو ملا، لیکن ان چیزوں کو سنبھالا جا سکتا ہے۔ جی ایچ کیو کے اوپر پتھراؤ ہوا، فوج کی جو ایک گاڑی تھی اس کو ڈنڈے بھی مارے گئے، سننے میں آیا کہ ایک گاڑی کو جلا بھی دیا گیا۔ عوام جو ہے ان کا ریاکشن آ رہا ہے، پشاور کے اندر، لاہور کے اندر، اسلام آباد، ایون کراچی۔ اس کے ساتھ ساتھ علی زیدی کو سنا گرفتار کر لیا گیا، باقی لوگ جو ہیں وہ ہٹ لسٹ کے اوپر ہیں، یعنی کہ فواد چودھری اس میں شامل ہیں، اسد عمر صاحب کا نام چل رہا ہے۔ تو اگر یہ کریک ڈاؤن کی جو رات کو خبر دی تھی، آپ پھر سے آپ کو بتا رہے ہیں، تو لگتا یہ ہے کہ حالات سنبھلیں کہ نہیں۔ اگر عدالت کا فیصلہ یہ نہیں مانا جائے گا کہ یہ غیر قانونی جو ہے وہ گرفتاری ہے، اور نیا فیصلہ جو آئے گا اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوگا، نیا کیس بنا دیا جائے گا، تو عدالتوں کے اوپر بڑی عدالت ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ ہے، اور اس کے اوپر پروردگار کی عدالت ہے۔ باقی جو ریاست ہے، جن کے پاس طاقت ہے، وہ اپنی طاقت دکھا رہے ہیں، اپنا اثر دکھا رہے ہیں، اور ماضی کی طرح آج حال میں بھی سیاستدانوں کو کچلنے کا عمل جاری اور ساری ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان باہر آ جائیں گے؟ آپ ان کے جو ویل وشر ہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ تاہم پاکستان کے نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر جو کہ آپ کے ٹیکسوں سے چلتا ہے، وہاں پہ یہ ٹکر چل رہے ہیں کہ عمران خان کی گرفتاری کے اوپر ملک بھر میں جشن منایا جا رہا ہے، اس کے اوپر ویڈیو چلی ہیں کہ مٹھائی کھائی جا رہی ہے، اور عمران خان کے مخالف اور باقیوں کے ہمدرد جو ہیں وہ جشن منا رہے ہیں۔ اور یہ وہ قوم ہے جو جمہوریت کو پسند کرتی ہے، لیکن مشرف صاحب مارشل لاء لگائیں تو یہی سیاستدان اس کا حصہ بنتے ہیں۔ ہماری قوم لڈو کھاتی ہے اور کہتی ہے کہ اس قوم کو ڈنڈا چاہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، پھر آپ سے ملیں گے۔